सूरज सो नहीं, रोशन कर दे ये ज़मीं अपनी चमक, तू छुपा नहीं। ख्वाबों की जंजीर बनो, खैबर का कश्मीर बनो, जो ख्वाब अधूरे हैं अब तक उन ख्वाबों की ताबीर बनो। और सुनते हो तो ये भी सुनो, अच्छे को चुनो, सच्चे को चुनो, अच्छे को चुनो, सच्चे को चुनो, अच्छे को चुनो, सच्चे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, महबूब अली कलोड़ो मैक टीवी चैनल से आपके खिदमत में एक बार फिर हाज़िर। आज हम बात करेंगे इमरान खान के लॉन्ग मार्च आज़ादी मार्च की। दोस्तों, मैं आपको एक बात बताता चलूं कि ये जो लॉन्ग मार्च हो रहा है और जिसको हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च का नाम दिया गया है, एक्चुअली ये सही नाम दिया गया है। और आप देखें कुछ क्लिप्स में जो इस वक्त चल रही हैं सोशल मीडिया पे और मेन मीडिया स्ट्रीम पे, आप इसको देखें और इसको एनालाइज करें। मेन बात वहीं से शुरू होती है कि भाई ख़त कहाँ से आया, अमेरिका ने क्या किया, और अदम एतमाद जो तहरीक थी वो कैसे कामयाब हुई। अगर आप इन सब को कड़ी से कड़ी मिलाएंगे, महंगाई को भी, तो आपके सामने आपकी सारे रिज़ल्ट आ जाएगा। अब महंगाई पे आते हैं। महंगाई क्या नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान ने क्या कम कर दी? उससे डबल हो गई। और डॉलर का रेट कहाँ चला गया? इमरान खान गया था तो कहाँ पे था? आपके सामने। बात ये है, हम मगरिब में रहते हैं, हमें इस चीज़ का पता है कि महंगाई क्यों बढ़ती है। यहाँ पे पेट्रोल जो है वो तकरीबन है कोई 450 रुपीज़ के पर लीटर है यहाँ यूके के अंदर, और यूरोप में भी यही हाल है। कहीं पे जो है वो 400 है, कहीं पे 350 है। यहाँ पे हमें गवर्नमेंट की तरफ से कोई रिलीफ नहीं मिलता, क्योंकि उनको रिलीफ नहीं मिलता। जो गरीब मुल्क हैं उनको सप्लाई वक्त ही जो है ना उनको रिलीफ मिल जाता है, इसलिए वहाँ पे पेट्रोल सस्ता होता है। पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका या अफ्रीका के कुछ कंट्री हैं जहाँ पे सबके सामने सिर्फ यही है कि उनको पेट्रोल इसी ही बुनियाद पे सस्ता मिलता है क्योंकि वो गरीब मुल्क हैं। और हमें जो यहाँ पे पेट्रोल मिलता है या डीज़ल मिलता है उस पे सारे टैक्स लग के मिलते हैं जो कि हम आवाम यहाँ का भरते हैं। और ये इन्फ्लेशन रेट के हिसाब से सारी चीज़ें और डॉलर के रेट के हिसाब से सारी चीज़ें बढ़ती रहती हैं। तो दोस्तों, इमरान खान का जो स्टैंड है इस चीज़ के लिए कि भाई हम अपनी कौम को इस गुलामी से बाहर निकालें, हम अपनी कौम को इस गुर्बत से बाहर निकालें, ही इज़ 100% राइट ऑन दैट। हो क्या रहा है? जरदारी, मौलाना फजल रहमान या शहबाज शरीफ या जितनी भी जो है ना पार्टी पीडीएम में हैं, ये अफरा तफरी फैला रहे हैं, ये मिसयूज़ कर रहे हैं अपने कारकुनों का, अपनी पार्टियों का, अपनी करप्शन बचाने के लिए और अपने ठाठ जो है ना वो कंटिन्यू करने के लिए। देखें, आप देखेंगे कि इमरान खान ने जितने भी काम किए, बहुत सारे अच्छे काम किए हैं, जिसमें उसने लंगर खाने खोले थे गरीबों के लिए, वो जो है ना उनको रात को ठहराने के लिए उसने जगहें बनाई थी। और हमारी इकनॉमी जो है ना, स्पेशली एक्सपोर्ट जो है ना वो बढ़ रही थी, स्पेशली टेक्सटाइल में बढ़ रही थी। बहुत सारे और जो है ना वो सनतें भी इसमें प्रोग्रेस कर गई थी। बात ये थी कि उसने लॉन्ग टर्म प्लान किया। वो बेसिकली क्या होता है कि जब लॉन्ग टर्म प्लान किया जाता है तो वो फॉर टाइम बिंग हमें हार्डनेस होगी, हमें तकलीफ़ होगी, लेकिन आगे चल के देखिए ये रातों रात चीज़ें नहीं होती। ये मिनिमम आपको इन चीज़ों का अगर फल मिलना चाहिए तो वो यू आर लुकिंग एट फॉर 10 ईयर्स, 10 साल आपको चाहिए उसका आउटकम देखने के लिए। उसमें क्या होता है, मुल्क अपना कर्जा वापस करता है और फिर आस्ता आस्ता जो है ना वो आगे बढ़ता है, वो आगे बढ़ के फिर अपनी जो है ना वो स्ट्रेंथ बहाल करता है। अब क्या हो रहा है? अब ये क्यों बोल रहे हैं कि महंगाई जो है ना वो हमें करनी पड़ रही है? अब ये सारा जो है वो बोझ उसके ऊपर डाल रहे हैं 4 साल के ऊपर, जबकि पिछले 30 साल में इन्होंने गवर्नमेंट्स की हैं। तब इन्होंने क्यों नहीं ऐसे स्कीमें बनाई? तब इसने क्यों नहीं जो है ना ऐसे काम किए
تاکہ آج ہم جو ہے نا اس پوزیشن میں ہوتے کہ IMF کے جو ہے وہ ڈپینڈنٹ نہیں ہوتے اور ان کی طرف نہ دیکھ رہے ہوتے, ان کے سامنے جا کے جھک نہ جاتے. اگر یہ 30 سال پہلے جیسے ان کی حکومتیں آئی تھی یہ کام کرتے تو آج یہ دن ہمیں نہیں دیکھنے پڑتے تھے. دیکھیں کوئی بھی قوم ہوتی ہے وہ محنت سے اور تکلیف سے آگے بڑھتی ہے جب تک وہ اسٹیبل ہو جائے. مثال کر لیں ایک گھر میں ڈکیتی لگ گئی اور وہ گھر کیسے چلے گا؟ اگر کسی اور سے ادھار مانگ کے گھر چلائے گا تو کب تک چلائے گا؟ اور پھر ادھار مانگنے جائے گا کسی سے بھی, آگے سے وہ جو مطالبہ کرے گا پیسے دینے کے لیے وہ پورا کرنا پڑے گا کہ وہ مجبور ہے. ہمارے ساتھ یہی حال ہے. اس مارچ کو کامیاب ہونا چاہیے. جو ولولہ, جو جوش اور جو ایمان کے ساتھ ہے, عمران خان کے ساتھ لوگ کھڑے ہیں, اللہ ان کو کامیاب کرے, اللہ اس کو دوبارہ لائے. کیونکہ میرے سمجھ میں قائد اعظم کے بعد, ذوالفقار علی بھٹو کے بعد یہ پھر ایک لیڈر ہے جو کہ اپنی قوم کے ساتھ مخلص ہے, باقی کوئی بھی نہیں ہے. پریکٹیکل سے بتا رہا ہوں, پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ والے ہیں, جماعت اسلامی اپنی جگہ پہ سائی لائن ہوئی ہے, ایک رونا رو رہی ہے, نہ کر پا رہی ہے, نہ کسی کو جو ہے نا وہ سپورٹ کر رہی ہے. جماعت اسلام جو ہے وہ دیکھیں, مولانا فضل الرحمان گروپ جو ہے وہ دیکھیں کیا کر رہا ہے, اسلام کے لیے کچھ نہیں کر رہا, اپنے جو ہے وہ پیٹ بھرنے کے لیے کر رہے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان کے جو ہے نا بیٹا جو ہے وزیر ہے, آصف زرداری کا بیٹا وزیر ہے, بھائی شہباز شریف نے ہمارا بیٹا وزیر اعلیٰ بنا دیا. تو یہ جو گھریلو سیاست آگے بڑھ رہی ہے یہ ہمارے ملک کے لیے ایک کینسر ثابت ہوگی آگے چل کے, اگر ہم نے اس ٹائم پہ درست فیصلہ نہیں کیا تو. امید ہے کہ PTI کے جتنے بھی کارکن ہیں ان کو چھوڑ کے باقی پاکستانی بھی اس کے ساتھ جو ہے نا وہ لبیک کہیں گے اور ہم یہاں کہیں گے. دیکھیں ہمیں فیصلے کرنے ہیں, مشکل کرنے, اور یہ صرف 5 سال کے لیے نہیں, ایک حکومت کے لیے نہیں, ہمیں کم سے کم 20 سال کی منیمم, جو بولتے ہیں نا کم سے کم 20 سال کی ہمیں پلاننگ چاہیے جس سے ہم اپنے ملک کو باہر نکال سکتے ہیں اس مہنگائی سے, اس غربت سے, اس جہالت سے. جو ہے وہ تبھی نکلیں گے جب صحیح حکمران ہوگا اور وہ ایز اے پاکستانی ہو کے جو ہے نا وہ سوچے گا سب کے لیے, نہ صرف KP کے لیے, نہ پنجاب کے لیے, نہ سندھ کے لیے, نہ بلوچستان کے لیے. جب وہ پاکستانی ہو کے سوچے گا تب ایک قوم کا سوچے گا. باقی ہم کہیں نہیں جا سکتے. اگر ہم قومیت کے بنیاد پہ یا کسی صوبے کو نظر انداز کر کے کسی صوبے کو جو ہے وہ آگے ترجیح دے کے اس کو بڑھائیں گے, ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. ہمیں میرٹ کے اوپر فیصلے کرنے ہوں گے, ہمیں سب کو ایکول اپرچونٹیز دینی ہوں گی, ایکول رائٹس دینے ہوں گے, اور ایک تحمل اور ایک صبر کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا, ایک سچے لیڈر کے ساتھ, جو کہ اس وقت ظاہری طور پہ عمران خان اس کو کر رہا ہے اور ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. میری گزارش ہے پورے پاکستان کے لوگوں کو کہ پلیز اس کو سپورٹ کریں, اس کو انڈرسٹینڈ کریں. مہنگائی کے رونے میں جو یہ باقی پارٹیاں آپ کو جو ہے وہ دماغ میں خلل ڈال رہی ہیں وہ غلط ہے. مہنگائی پاکستان کے کسی بھی حکمران کے ہاتھ میں نہیں ہے, اس کے کنٹرول میں نہیں آ سکتی جب تک ہم معاشی فیصلے خود نہیں کر سکتے اور لانگ ٹرم کے لیے نہیں کر سکتے. اللہ ہم سب کا حامی و ثانی ہو. اللہ جتنے بھی کارکن نکلے ہیں ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, چاہے وہ پولیس ہو, چاہے وہ کسی بھی تنظیم کے لوگ ہوں, چاہے پبلک ہو. ہوتا یہ ہے کہ اس طرح کے جو ہے نا وہ جلسوں میں, جلوسوں میں, لانگ مارچ میں کوئی نہ کوئی ایسا خدا نخواستہ واقعہ ہو جاتا ہے کہ جو کہ پھر ناگوارہ ہوتا ہے اور پھر کسی نہ کسی فیملی کو سفر کرنا پڑتا ہے, اور پھر کوئی گورنمنٹ یا پارٹی لیڈر اس کو سپورٹ نہیں کرتا. یہ ایک سچائی ہے جس کو ہم جو ہے وہ ڈینائی نہیں کر سکتے. تو اگین جتنے بھی لوگ باہر نکلے ہوئے ہیں اللہ ان کی حفاظت کرے, اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کو ان کے مقصد میں کامیاب کرے. اللہ حافظ.